खाके फारिस का मुसाफिर। सफर ईरान की एक दिलचस्प दास्तान। किस्त दुवम। तहरीर अब्दुल मालिक हाशमी। बहुत हजम वाली करेंसी। ईरान के सफर पर रवाना होने से पहले दीगर जरूरी अशिया की फहरिस्त तो बनाई ही थी, मगर सबसे अहम मामला ईरानी करेंसी का बंदोबस्त करना था। भला वहां जाकर कहीं ये ना हो कि चाय के एक प्याले के लिए भी नोटों का अंबार निकालना पड़े। जुलाई 2001 में एक पाकिस्तानी रुपया 27 ईरानी रियाल के बराबर था, लेकिन अब वही रुपया 147 रियाल का बादशाह बन बैठा था। मैंने क्वेटा के कंधारी बाजार में हुंडी के कारोबारियों से कुछ रियाल खरीदे, मगर ये क्या, अभी 2 मुट्ठी भर नोट संभाले थे कि जेबें फूलकर किसी खांचा फरोश की गठरी का मंजर पेश करने लगे। यूं लगा जैसे करेंसी नहीं, कोई पुरानी दास्तानों का खजाना लेकर चल रहा हूं। बस फर्क सिर्फ ये था कि इस खजाने की कदर और कीमत किसी राहगीर के हाथ में पकड़ी रोटी से भी कम थी। ये सोच कर के सफर में किसी नामालूम मुश्किल का सामना ना हो, मैंने कुछ एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर ली। आखिर इंसान को अक्ल भी तो दी गई है। चुनांचे मैंने एहतियातन 100 अमरीकी डॉलर और 500 सऊदी रियाल भी रख लिए कि अगर कभी रियालों के इस बेकदर सैलाब से जान छुड़ानी हो तो किसी सर्राफी के दर पर जाकर मुहज़्ज़ब और कम वजन वाली करेंसी में बदलवा लूं। ईरान जाने वाला था, लेकिन महसूस यूं हो रहा था कि किसी ऐसे देश की तरफ जा रहा हूं जहां दौलत की रेल पेल तो है, मगर इस दौलत को संभालना किसी आजमाइश से कम नहीं। ईरान पहुंचकर जब मैंने 50 अमरीकी डॉलर तड़वाए तो अचानक मेरी शलवार की जेबें नोटों से यूं लबालब भर गईं जैसे किसी तामाशबैन ने रंग बरंगी पतंगें खरीद कर अपने कांधे पर रख ली हों। जब मैं चलता तो यूं महसूस होता जैसे मेरी शलवार की जेबों में नोट नहीं बल्कि 2 पेंडोलम आवेज़ हैं जो हर कदम के साथ दाएं और बाएं झोल रहे हैं। जूं-जूं मैं तेज कदम उठाता ये नोट किसी गूंजते कहकहे की तरह लहराते और सड़क किनारे खड़े ईरानी हैरत से मुझे देखते, जैसे मैं कोई खाना बदोश जादूगर हूं जो सिक्कों की जगह करेंसी के तुमार लिए घूम रहा है। ये मुज़हका खेज सूरत-ए-हाल मेरे लिए परेशानी का बाइस भी बनी। आखिरकार मैंने जल्दी से नोटों की कुछ गड्डियां अपने ब्रीफ केस में रख ली, मगर एक और उलझन सर उठाने लगी, कहीं कोई ये ब्रीफ केस ही ना छीन ले। अगर ऐसा हुआ तो मेरी दौलत की तमाम कशिश लम्हों में खाक हो जाएगी और मेरा ईरानी सफर एक अधूरा ख्वाब बनकर रह जाएगा। मगर ईरानी लोग निहायत मुहज़्ज़ब और ईमानदार निकले। किसी ने मुझे मैली आंख से भी ना देखा, न ही किसी ने मेरे ब्रीफ केस पर ऐसी निगाह डाली कि मुझे शुबा हो कि ये मेरा आखिरी सफर साबित होगा। ये मेरी पहली बैन अल-अक़वामी सियाहत थी और नातजुर्बा कारी के कई मराहिल से गुजरना पड़ा। हर कदम पर कुछ नया सीखने को मिला, लेकिन शायद जिंदगी का हुस्न ही यही है कि आदमी खुद तजर्बा करे, खुद लड़खड़ाए और फिर खुद ही संभल जाए। मैं भी यूं ही करता रहा, जहां जो समझ में आया वही अमल किया, और यूं ये सफर मेरे लिए महज ईरान की सियाहत नहीं बल्कि एक दिलचस्प और सबक आमोज मुहिम बन गया। किरमान और तेहरान में करेंसी तब्दील कराने का तजर्बा। ईरान में क़याम के दौरान पहली बार मैंने किरमान में 50 अमरीकी डॉलर तब्दील करवाए। काउंटर के इस पार बैठे बैंक अफसर ने मेरी जानिब एक नज़र डाली और फिर निहायत संजीदगी से नोट गिनने लगा। चंद लम्हों बाद इसने मेरे सामने एक छोटी सी करेंसी की पहाड़ी रख दी। कुल रकम 3,97,900 ईरानी रियाल। मैंने हैरत से इस रकम को देखा जैसे कोई खजाना खोल गया हो, मगर हकीकत में यह खजाना संभालना एक इम्तिहान था। फिर कुछ दिन बाद जब मैंने तेहरान में यही 50 डॉलर तब्दील करवाए तो काउंटर के पीछे बैठे साहिब ने कदरे कुछ कम सखावत दिखाई और मुझे 3,96,700 रियाल थमा दिए। गोया किरमान और तेहरान में रियाल की कदर में थोड़ा सा फर्क था, मगर मेरे लिए यह फर्क ज्यादा अहम नहीं था, क्योंकि असल मसला कुछ और था, वो था करेंसी का हजम। ईरान की करेंसी में सबसे छोटा नोट 100 रियाल का था, जो देखने में यूं लगता था जैसे किसी पुरानी किताब के आखिरी सफ़हात से निकाल कर किसी ने चलन में दे दिया हो, और सबसे बड़ा नोट 1 लाख रियाल का, जो निस्बतन बावकार और खुशहाल महसूस होता था। उनके दरमियान 200, 500, 1000, 2000, 5000, 10,000, 20,000 और 50,000 रियाल के नोट भी मौजूद थे, और आज भी इसी तरतीब में चले आ रहे हैं, बल्कि अब कुछ नोटों का इजाफा हो चुका है। गोया ये एक करेंसी नहीं बल्कि नोटों का पूरा खानदान था, जिसका सबसे छोटा फर्द बेहद नहीफ और सबसे बड़ा नोट एक मोतबर बुजुर्ग की मानिंद था। जब मैंने बैंक के काउंटर पर खड़े होकर अपने डॉलर के एवज रियाल वसूल किए तो बैंक अफसर ने यूं संजीदगी से बड़ी बड़ी नोटों की गड्डियां मेरे सामने रखें जैसे किसी तारीखी मुआहदे पर दस्तखत होने जा रहे हों।
وہ غالباً مجھے 10,000 اور 5,000 کے نوٹ دے رہا تھا جو اپنے وزن اور تعداد کی وجہ سے خاصے بوجھل محسوس ہو رہے تھے۔ شاید وہ جانتا تھا کہ اگر مجھے 500 یا 1,000 کے چھوٹے نوٹ دے دیے گئے تو میں خود کو کسی تاجر کی مانند محسوس کرنے لگوں گا جو بازار میں سکے گننے کے بجائے وزنی نوٹوں کے تھیلے اٹھائے گھومتا ہے۔ خیر میں نے وہ گڈیا سمیٹی اور اپنی جیبوں میں ڈالنے کی کوشش کی، مگر جیبیں کسی قدر ناراض معلوم ہوئیں، جیسے کہہ رہی ہوں یہ کیا مذاق ہے، ہم تمہاری کرنسی سنبھالنے کے لیے نہیں بنی تھی اور نہ کسی پرانے دستاویزات کے پلندے کے لیے۔ مجبوراً میں نے کچھ نوٹ اپنے بریف کیس میں رکھے، کچھ شلوار کی جیبوں میں اور کچھ کتاب کے صفحات کے درمیان۔ گویا کرنسی سنبھالنا بھی کسی شطرنج کے کھیل سے کم نہ تھا۔ ایران میں قیام کے دوران میں نے یہ نیا سبق سیکھا کہ بعض اوقات دولت کی فراوانی مسئلہ نہیں ہوتی، بلکہ اس دولت کا سنبھالنا اصل آزمائش بن جاتا ہے۔ ایران کی کرنسی میرے لیے ایک نیا تجربہ تھا، ایسا تجربہ جس میں بینک نوٹوں کے ساتھ ساتھ میری جیبوں اور بریف کیس کا صبر بھی آزمایا گیا۔ اگر مجھے اس مشکل کا پہلے سے ادراک ہوتا تو میں پیشگی کوئی انتظام کر لیتا، کم از کم بینک افسر سے درخواست کرتا کہ آقا اسکناس‌های بزرگ پول را به من بدهید تا بتوانم آن را راحت حمل کنم. یعنی بھائی مجھے بڑے نوٹ دیجیے گا تاکہ انہیں سنبھالنا آسان ہو۔ مگر خیر جو نوٹ مجھے دیے گئے میں نے انہیں بخوشی قبول کر لیا اور اپنی قسمت پر مسکرا دیا۔ ایران میں ریال کی نشیب و فراز بھری داستان۔ یہ ایک پرانی کوہنا مگر دلچسپ داستان ہے۔ ایران کی کرنسی جو صدیوں کی گرد میں گم ہوتی، پھر ابھرتی، پھر گرتی اور پھر نئے نام کے ساتھ زندہ ہو جاتی۔ اور اس داستان کا آغاز قاجار خاندان کے دور میں ہوتا ہے، جب ایک بادشاہ فتح علی شاہ قاجار اپنی طویل بے وقات داڑھی کے ساتھ تخت پر جلوہ افروز تھا۔ اب یہ بادشاہ تاریخ میں کن باتوں کے لیے مشہور ہوا؟ اگر کسی مصور سے پوچھے تو وہ کہے گا بھائی اس کی داڑھی ایسی تھی جیسے کوئی دریا ایک ہی سمت میں بہ رہا ہو۔ اگر کسی درباری کو چھیڑے تو وہ کہے گا ایسی پاتلی کمر کے جیسے سراہی، اور اولادہ ایسی کہ گنی نہ جائے۔ یعنی فتح علی شاہ اپنی غیر معمولی لمبی داڑھی، بھنورے جیسی پاتلی کمر اور بے شمار اولاد کے لیے ایرانی تاریخ میں ہمیشہ کے لیے ثبت ہو گیا۔ یہ وہی بادشاہ تھا جس کے عہد میں 1798 میں ریال نے جنم لیا، ایران کی پہلی رسمی کرنسی، اور اس نوآموز کرنسی کو 1250 دینار میں تقسیم کیا گیا جو اس وقت کے تومان کا 8واں حصہ تھا۔ گویا تومان ایک شاہانہ درہم تھا اور ریال اس کا چھوٹا بھائی، جسے لوگ ہاتھ میں لے کر بھی سوچتے ہوں گے کہ کہیں یہ کمزور سا سکہ کسی بازار کے جھمیلوں میں کھو نہ جائے۔ لیکن تقدیر ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی۔ 1825 کا سال آیا اور اس نے ریال کو تاریخ کے اندھیروں میں دھکیل دیا۔ اس کی جگہ ایک نئی کرنسی قیران نے لے لی۔ قیران کو اس وقت کی عالمی معیشت میں زیادہ مستحکم اور معیاری کرنسی سمجھا گیا، جیسے کسی قصبے میں نیا رئیس آ جائے اور لوگ پرانے رئیس کو بھولنے لگیں۔ ریال خاموشی سے گمنامی کی چادر اوڑھ کر بیٹھ گیا، مگر وقت نے ثابت کیا کہ کرنسی بھی پرندوں کی طرح ہوتی ہے جو گر کر دوبارہ پرواز کر سکتی ہے۔ اور پھر وقت نے پہلوی عہد دیکھا جہاں رضا شاہ اور محمد رضا شاہ تخت پر آئے، اور آخر میں 1979 کے اسلامی انقلاب نے وہ سب کچھ بدل کر رکھ دیا جو کئی صدیوں سے چلا آ رہا تھا۔ ایران کی معیشت، اس کے سکے، اس کے نوٹ، سب کچھ ایک نئی دنیا میں داخل ہو چکا تھا۔ مگر تاریخ کے اوراق پلٹے تو ہمیں وہ دن یاد آتے ہیں جب ایک بادشاہ اپنی لمبی داڑھی کو سنوارتے ہوئے ایک نیا سکہ جاری کرنے کے فرمان پر دستخط کر رہا تھا، اور دربار میں موجود لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ بادشاہ سلامت۔ سکہ تو ٹھیک ہے، مگر کیا واقعی اتنی اولادہ ضروری تھی؟ ریال کی واپسی وقت کا ایک الٹا بہاؤ۔ وقت ایک بے لگام دریا ہے، کبھی یہ کنارے توڑ کر آگے نکل جاتا ہے، کبھی پیچھے ہٹ کر اپنی پرانی گود میں لوٹ آتا ہے۔ ایران کی کرنسی کی کہانی بھی کچھ ایسی ہی ہے، بند کتاب کے وہ اوراق جو خود کو بار بار پلٹواتی ہے۔ ایک صدی پہلے ریال نے اپنا آخری سانس لیا تھا، قیران نے اس کی جگہ لی تھی، اور دنیا سمجھ رہی تھی کہ اب قیران ہی اس سلطنت کا اکلوتا شہزادہ ہے جس کی حکمرانی ہمیشہ قائم رہے گی۔ مگر نہیں، وقت کا جبر، سیاست کے ہچکولے اور معیشت کی ناگہانی آندھیاں ہر سکہ، ہر نوٹ اور ہر بادشاہ کو اس کی اوقات یاد دلا دیتی ہے۔ اور یہی ہوا۔ 1932 میں ریال، جو کبھی تاریخ کی گرد میں کھو چکا تھا، ایک نئے رنگ و روپ کے ساتھ پلٹ آیا۔ جیسے کوئی بھولا بسرا مسافر سالوں بعد اپنے گاؤں میں داخل ہوتا ہے اور درختوں کے جھرمٹ میں کھڑے لوگ حیرت سے اس کا چہرہ تکتے ہیں۔
اب کی بار ریال اکیلا نہیں آیا تھا بلکہ ایک نئی تقسیم کے ساتھ آیا تھا۔ اب ایک ریال 100 دینار میں بچ چکا تھا۔ پرانی گنتیاں، پرانے حساب اور قیران کے دن گزر گئے۔ یہ تبدیلی صرف نوٹ اور سکوں کی نہیں تھی بلکہ سوچ کی بھی تھی۔ شاہی دربار میں بیٹھے ماہرین، جن کے دسترخوانوں پر زعفرانی چاول اور بادامی قہوہ رکھا رہتا تھا، فیصلہ کر چکے تھے کہ ایران کی کرنسی کو مزید مستحکم کیا جائے گا، اسے بین الاقوامی معیارات سے ہم آہنگ کیا جائے گا۔ وہ شاید یہ بھی چاہتے تھے کہ جب کوئی مسافر تہران کی گلیوں میں کسی دکاندار سے سودا سلف خریدے تو اسے گنتی میں دشواری نہ ہو۔ قیران کے دن لٹ چکے تھے، ریال کے چراغ پھر سے جل اٹھے تھے۔ مگر سوال یہ ہے، کیا کرنسی کبھی واقعی تبدیل ہوتی ہے؟ صرف نام بدلتے ہیں، سکے اور نوٹوں کی شکلیں بدلتی ہیں اور لوگ وہی رہتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ اصل کھیل ریال اور قیران کا نہیں تھا بلکہ اس زمین کا تھا جس پر کبھی کوئی بادشاہ تخت نشین ہوتا اور کبھی کوئی درویش فقیری میں بھی شاہی مزاج رکھتا۔
इनकलाब की भट्टी में तपता रियाल सके जब ढलते हैं तो सिर्फ धात नहीं वक्त भी पिघलता है। ईरानी रियाल भी बस एक आम करेंसी नहीं, ये तारीख की घंटियों में बजने वाली वो सदा है जो कभी काजार बादशाहों के दरबार में गूंजती थी, कभी पहलवी शाहों की तिजोरियों में खनखनाती थी और फिर इनकलाब की भट्टी में तपकर एक नई शक्ल में नमूदार हुई। ये वही रियाल था जो काजारी दौर में पहली बार तख्त शाही पर बैठा। पहलवी आए तो इसे जर्क बर्क शाही खिलत पहनाई गई, लेकिन इनकलाब आया तो सब कुछ उलट पलट हो गया। शाही ताज उछाल दिए गए, महल्लात के दरवाजे बंद हो गए और बाजारों में रियाल ने एक नई कहानी सुनानी शुरू की। एक दिन वो भी था जब इसकी कदर सोने के तराजू में तोली जाती थी, और एक दिन ये भी आया कि इसकी हैसियत महज कागज के चंद टुकड़ों से ज्यादा ना रही। मगर करेंसी की असल ताकत इसकी कदर में नहीं बल्कि इसके सफर में होती है। इनकलाब के तूफानों में बहुत कुछ बह गया, मगर रियाल जिद्दी बच्चे की तरह अपनी जगह डटा रहा। वो कभी बैंक की खिड़कियों पर ठोकरें खाता, कभी दुकानदारों के हाथ में बेयकीनी से लरसता और कभी महंगाई के बेरहम थपेड़ों में बेबस नजर आता। और आज जब ईरान की मईशत अपनी ही पेचीदगियों में उलझी खड़ी है, रियाल अब भी सांस ले रहा है। शायद वो जानता है कि इसकी गूंज तारीख के निहा खानों में हमेशा के लिए महफूज हो चुकी है, जहां तख्त गिरे इनकलाब आए लेकिन सके हमेशा के अनकिनाती रहे और नोट हमेशा हाथों में लरसते रहे। तोमान का मखमसा, ईरान की ज़बानी करेंसी का हैरत अंगेज सफर। ईरान की सरजमीन पर कदम रखते ही यूं महसूस हुआ जैसे मैं किसी कदीम फारसी तिलिस्म में दाखिल हो गया हूं। बाजारों में ज़ाफ़रान की महक, तंदूरों से निकलते नान की खुशबू, कालीन फरोशों की पुरस्रार निगाहें, सब कुछ किसी शहंशाही किस्से का मंजर लग रहा था। मगर इस दिलकश माहौल में एक ऐसा मुअम्मा भी मेरा मुंतजिर था जिसने मेरी जेब, मेरा हिसाब और मेरा दिमाग सब कुछ उलझा कर रख दिया। हुआ यूं के बाजार तेहरान में चहल कदमी करते हुए जब मैंने पहली बार कुछ खरीदने का इरादा किया तो दुकानदार ने कीमत तोमान में बताई। मैंने सोचा कि शायद फारसी की कोई नई इकाई है जिसे मेरा तारुफ अभी बाकी है। मैंने मुस्कुराते हुए पूछा, آقا حسابم کم شود. यानी मेरा हिसाब कितना बना है? दुकानदार ने कहा, 50 तोमान। अब मेरी उलझन बढ़ गई। जेब में जो करेंसी थी वो तो खालिस रियाल में थी, कहीं भी तोमान का जिक्र ना था। मैंने नोट निकाले, उन्हें रोशनी में परखा, तह दर तह खोला, मगर तोमान का शायबा तक ना मिला। गोया ये कोई ख्याली करेंसी थी जो सिर्फ जुबानों पर रवां थी मगर नोटों पर उसका वजूद ना था। फिर किसी नेक दिल राहगीर ने राज से पर्दा उठाया। वो गोया हुआ, क़िबला, ये ईरानियों की अपनी रियाजी है। रियाल तो सरकारी करेंसी है मगर आम लेन देन में लोग तोमान बोलते हैं। जो कीमत तोमान में बताई जाए इसे 10 से ज़र्ब देकर रियाल में अदा कर दिया करें। यानी अगर दुकानदार कहे कि 50 तोमान तो अब 500 रियाल निकाल लें। ये सुनकर मैंने खुद को तसल्ली दी कि ईरानी मईशत में एक ही करेंसी नहीं बल्कि दो मुतवाज़ी दुनियाएं चल रही हैं। तहरीरी हिसाब रियाल में, ज़बानी लेन देन तोमान में। जैसे किसी खुफिया ज़बान में तिजारत हो रही हो, जैसे किसी पुरस्रार माशी साजिश का मैं भी शिकार हो चुका हूं। यूं हर चीज की कीमत का एक सरकारी रूप था और एक अवामी। बाजार में गिल्ली के नुक्कड़ पर बैठा चाय फरोश भी तोमान बोलता, कालीन फरोश भी तोमान ही में सौदे तय करता, जबकि रियाल वो कहीं पस मंजर में दबका बैठा रहता। नतीजा ये कि न सिर्फ मैं बल्कि हर वो परदेसी जो पहली बार ईरान आया इस मुसलसल ज़र्ब और तकसीम के झंझट में ऐसा उलझता कि इसे दुकानदार कम और रियाजी का उस्ताद ज्यादा महसूस होता। मुझे महसूस हुआ कि ईरानी ताजिरान जो मामला में मशहूर थे इस तोमान और रियाल के गोरख धंधे में भी किसी शाहकार फनकार की तरह महारत रखते हैं। वो जानते थे कि कौन परदेसी है, कौन मकामी, और किससे तोमान में बात करनी है, किससे रियाल में। और मैं सोचता रह गया कि ये मईशत का एक मुनफरिद जादू है या हिसाब किताब का वो हुनर जो सिर्फ ईरानियों को आता है। रियाल और तोमान का मखमसा आखिरकार उगदा कैसे खुला? यूं लगता है कि ईरानी हुकूमत के ओहदेदारान ने भी एक दिन बाजार में जाकर सौदा सलफ खरीदा होगा, किसी दुकानदार से حسابم کم شود. पूछा होगा, और जब उसने तोमान में जवाब दिया होगा तो वजीर मईशत ने भी उलझ कर वही सवाल किया होगा जो बरसों से हम जैसे परदेसी करते आए हैं, भाई ये तोमान किया बैला है। फिर शायद किसी बुजुर्ग ताजिर ने दानाई से सर हिलाया होगा, चाय का घूंट भरा होगा और रसान से कहा होगा, हुजूर ये तो हमारी सदियों पुरानी आदत है, तोमान बोलते हैं, रियाल गिनते हैं
اور آخر میں ضرب اور تقسیم میں پھنس کر پریشان ہو جاتے ہیں۔ بالآخر حکومت نے اس الجھن کا حل نکالا، مگر وہ بھی ایرانیوں کے منفرد مزاج کے عین مطابق۔ سال 2023 آیا اور نئے نوٹ جاری ہوئے، مگر یہ نئے نوٹ بھی اپنی نوعیت کے اعتبار سے ایک مہمہ تھے۔ ان پر تومان تو کہیں نہیں لکھا گیا، مگر ریال کو یوں ڈیزائن کیا گیا کہ لوگ اسے تومان سمجھنے لگیں۔ دیکھا جائے تو یہ حل بھی کسی ایرانی پہلی سے کم نہ تھا۔ حکومت نے سادہ سا اعلان کر دیا کہ 10,000 ریال کا ایک تومان ہوگا، مگر کمال کی چالاکی یہ کی کہ نوٹ پر 4 صفر ایسے چھاپے کہ وہ ہلکی روشنی میں تقریباً غائب محسوس ہوں۔ نچلے دائیں کونے میں انگریزی میں ایک ننھا سا ایک اے لکھ دیا تاکہ سب جان لیں کہ یہ دراصل ایک تومان ای ہے۔ 20,000 ریال او 2 تومان، 50,000 ریال او 5 تومان اور 1,00,000 ریال 10 تومان کے برابر ہے۔ اور میں سوچنے لگا کہ جب میں 2001 میں ایران آیا تھا تب 100 ریال 10 تومان کے برابر ہوتے تھے، یعنی تب تومان اور ریال کے درمیان صرف 1 صفر کا فرق تھا، مگر اب تو وہی 100 ریال 10,000 گانا بے وقت ہو چکے ہیں۔ یہ تھا ایران کی کرنسی کا سفر، کبھی تومان، کبھی ریال، کبھی ہزار کا ہیر پھیر اور کبھی صفر کا جادو۔ ایرانیوں کے لیے یہ شاید روزمرہ کی ایک عام بات تھی، چلو اب کم از کم ضرب دینے اور تقسیم کرنے کی مشقت سے نجات مل گئی۔ ایرانی ریال ایک سنہری ماضی سے زوال کے اندھیروں تک۔ یہ وہی ریال ہے جو کبھی شان ایران کی سرزمین پر شان و شوکت سے بولا جاتا تھا، جس کی جیب میں ہوتا وہ خود کو دنیا کا خوش بخت ترین تاجر سمجھتا، اور جسے دیکھ کر امریکی ڈالر بھی ایک لمحے کے لیے سنبھل کر کھڑا ہوتا۔ یہ وہی ریال ہے جس کی شرح مبادلہ انقلاب سے پہلے $1 کے مقابلے میں محض 70 ریال تھی، مگر پھر تاریخ نے کروٹ لی، شاہی محلات کے در و دیوار لرزے، انقلاب آیا اور صرف حکومت ہی نہیں کرنسی کا وقار بھی تہ و بالا ہو گیا۔ انقلاب کے ہنگاموں میں ایران کے سرمایہ داروں نے جب اپنے اثاثے باندھے اور ہوائی جہازوں میں بھر کر یورپ اور امریکہ کی طرف پرواز کی تو وہ اپنے ساتھ صرف دولت نہیں لے جا رہے تھے بلکہ ریال کی روح بھی نچوڑ کر ساتھ لے گئے۔ 30 سے 40 ارب ڈالر جب چپ چاپ ایران کی سرحدوں سے باہر نکلے تو ریال جیسے کسی صدمے کی حالت میں چپ چاپ بیٹھا رہ گیا۔ اس کی قیمت گرتی گئی، بازاروں میں غیر یقینی کی فضا پھیلتی گئی، اور پھر ایک دن عوام نے محسوس کیا کہ وہ جو زبان سے تومان بولتے تھے وہی اب ان کی معیشت کا اصل ستون بن چکا ہے۔ مگر مسئلہ پھر بھی ختم نہیں ہوا۔ اگر کوئی 1970 کے ایران کا ریال لے کر وقت کے دھارے میں 2024 میں آن پہنچے تو اسے یقیناً یہی لگے گا کہ وہ کسی اور سیارے پر آ گیا ہے۔ اس وقت کا طاقتور ریال آج زمین پر رینگ رہا ہے۔ کرنسی کے بحران کا یہ سفر، جہاں ریال صرف سرکاری کاغذوں میں محدود ہو گیا اور تومان عوامی معیشت کا حقیقی چہرہ بن گیا، ایران کی مالیاتی تاریخ کا شاید سب سے منفرد باب ہے۔ اور ایرانی شہری جو کبھی حیرت سے ریال اور تومان کی اس آنکھ مچولی میں الجھ جاتا تھا، اب جب کسی ایرانی دکاندار سے پوچھتا آقا حسابم کم شود، اور دکاندار اطمینان سے 5 تومان کہہ کر مسکرا دیتا، تو اسے محسوس ہوتا کہ یہ مسکراہٹ شاید اسی 2 متوازی حقیقتوں کے درمیان پل بنانے کی ایک کوشش ہے، ایک ایسی کوشش جو جانے کب تک جاری رہے گی۔